वॉलंटियर का मतलब क्या होता है? वॉलंटियर, अच्छा जब हम कहते हैं एनी वॉलंटियर तो बोलते हैं सर काम क्या है? जब हम काम बता दें तो यार वॉलंटियर का मतलब ही क्या है? तो यहाँ पर मुझे बहुत अच्छा नहीं लगा कि यहाँ पर फॉर एग्जांपल अगर उसामा ने पूछा तो आप जेंडर खुद ना करें। जेंडर हैरेसमेंट नहीं होती, लड़कियां खुद अपने साथ कर रही हैं। हैरेसमेंट इज नॉट जस्ट अ फिजिकल राइट, बातों का भी होता है, देखने का भी होता है, स्ट्रेनिंग का भी होता है, ढूंढने का भी होता है, ठीक है? तो अगर लड़कियां खुद अपने यहाँ पर जो है अपने आप को इंफीरियर कहते हैं, उसामा सुपीरियर कहते हैं, इंफीरियर, ठीक है? अगर वो समझते हैं तो ऑब्वियसली लड़के को फिर समझते होंगे। अच्छा हमारी दूसरी बात, जब हम कभी होते हैं यूनिवर्सिटी में, लड़के को मतलब लड़का लड़के को बुलाता है, ठीक है, नॉर्मल, हाँ जी फहद आप इधर आए जी, हेलो। जब कोई लड़की बुलाती है जी जी मैम, उसकी सांस भी थोड़ी सी भूल जाती है। लड़की लड़के से बात करती है, डरती है। वहां पर हमने क्यों बैरियर्स बनाए रखे होते हैं? क्यों? व्हाई? यहाँ पर मैं क्वेश्चन छोड़ के जा रहा हूँ, जवाब अपने आप को खुद देना है। मेरा जो थोड़ा सा एक्सपीरियंस है मैं उसकी बिना पर, मेरी अपनी भी सिस्टर है, राइट, सबकी मतलब अपने घर में माए बहनें हैं, लेकिन यहाँ पर हमने अपने जहनों पर ये दबाव डाला हुआ है कि नहीं हम कुछ नहीं कर सकते। तो यहाँ पर मेरा एक बात याद रखिए कि अगर आप अपने आप का नाम हो जाए तो फिर दुनिया से हमें गिले शिकवे नहीं करने चाहिए, क्योंकि हम खुद अपने आप को स्टीरियोटाइप कर रहे हैं। Then why we are blaming university students? Then why we are blaming मतलब our families? Then why we are blaming the public? क्या हम वहां पर जा रहे हैं? तो पावर दिखाओ। यहाँ पर अगर हम इंट्रोडक्शन नहीं कर सकते, स्टेज पर आना बहुत आसान बात है, यहाँ पर बातें करना बहुत आसान बात है, लेकिन जब सबकॉन्शियस माइंड में कुछ हो, अगर ना भी हो तो कम से कम अपने राइट के लिए तो हम कुछ बोल सकते हैं। तो अगेन व्हेन यू बिकम, वी सिर्फ इंट्रोडक्शन, यहाँ पर मैं बैठ के मेरे जहन में संभाल गया, मैंने इन लोगों के साथ शेयर किया कि खुदा सिर्फ अपने आप को जाने, व्हेन यू बिकम यू देन नथिंग इज इम्पॉसिबल, राइट? अच्छा कहते हैं for empowerment, first is education. Peace be upon him, sallallahu alaihi wasallam said, seeking knowledge is obligatory for every Muslim and Muslimah. तलबुल इल्म फरीदतुन अला कुल्लि मुस्लिमिन व मुस्लिमतुन, ठीक है, दोनों पर हमने स्लैश नहीं लगाया हुआ है, मर्द और औरत पर फर्ज है, राइट? अच्छा कैटेगराइज हमने फिर क्यों किया? इल्म नर्सिंग जो है फीमेल नहीं, फीमेल करेगी, लड़के नहीं करेंगे। पायलट जो है लड़के बनेंगे, लड़कियां नहीं बनेंगी, ठीक है? फॉर एग्जांपल बैंक में जॉब करेंगे, लड़के करेंगे, लड़कियां नहीं करेंगी। कहां पर हमने बनाया? खुद हमने बनाया। इल्म हासिल करना हर मुसलमान मर्द और औरत। सुहेल जो यहाँ पर आज बोल रहा है तो अपनी माँ बाप की तरबियत से बोल रहा है, और उसमें नंबर बेस्ट जो है तरबियत किसकी है? माँ की है, माँ की है। तो माएँ कौन है? घर में बहनें कौन है? ठीक है। अच्छा हमारे पश्तो में एक बात होती है जो हम नॉर्मल अपने घरों में करते हैं, और हमारे फैमिलीज भी हमको डिस्क्रिमिनेट करते हैं, हमको नहीं लड़कियों को डिस्क्रिमिनेट करते हैं कि दाखो आसुन प्रतिकोरदा, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, पढ़ाई करती है, जा रही है, लेकिन आप लोगों ने क्यों यहाँ पर स्टीरियोटाइप किया हुआ है? क्यों जो है यहाँ पर आपने ये ब्लैंक लगाया हुआ है कि ये नहीं कर सकती? मैं यहाँ पर बहुत खुश हूँ, यहाँ पर लड़की भी बैठी है। मैंने कहा शायद यहाँ पर सारी लड़कियां, लेकिन लड़की बैठी है तो ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि कम से कम हम यहाँ से अगर 40 बंदे हैं, 30 बंदे हैं, 20 बंदे हैं, तो अगर हम 20 बंदे आज से अहद कर ले कि नहीं ये स्टीरियोटाइपिंग है, कम से कम अपने घरों में हम चेंज लाएंगे, कम से कम अपने घरों में ये जो रस्म रिवाज है ये हम खत्म करेंगे, तो मेरे ख्याल में 20 फैमिलीज जो हैं इस स्टीरियोटाइपिंग के हवाले से क्या होगी? खत्म होगी। तो यहाँ पर लड़कियों से छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप खुद अपने आप को स्टीरियोटाइप ना करें, आप खुद अपने आप को कमतर ना समझें। जो भी दुनिया है वो आपके लिए भी है, इन लोगों के लिए भी है। मेरे ख्याल में हम, मेरी दो आंखें आप लोगों की भी दो आंखें, एक नाक है आप लोगों की भी है, राइट? ठीक है, मेरे ख्याल में दोनों पाँव हमारी भी है, आपकी भी है, हमारी भी दो हाथ है, आपकी भी है। मैं इतना हैंडसम नहीं हूँ, शायद आप लोग याद भी बात, ठीक है? द मेन थिंग इज कि व्हाई वी आर डिस्क्रिमिनेटिंग आवरसेल्फ। यहाँ पर मैं अगेन सवाल छोड़ के जा रहा हूँ, हर स्लाइड पे मैं सवाल छोड़ के जाऊंगा, जवाब मैं नहीं दूंगा, सिर्फ आप लोगों को मैंने बताना है। हैरेसमेंट से पहले तो आप कम से कम अपने आप को जाने। हैरेसमेंट इज नॉट नेसेसरी कि हाँ एक लड़का जो है मुझे स्ट्रेनिंग कर रहा है, अगर मैं यहाँ पर ये नहीं कह सकती कि मेरा नाम ये है और मैं यहाँ पर किस लिए आई हूँ, तो मैं एक लड़के को जो है उस ट्रेनिंग का जवाब कैसे दूंगा? अगर मैं यहाँ पर अपने आप को क्लास में ये रिप्रेजेंट नहीं कर सकती कि सर आई हैव अ क्वेश्चन, सर आई हैव एन आंसर, ठीक है, और मैं यहाँ पर कुछ नहीं बोल सकती, तो मेरे ख्याल में बाहर हम एक लड़की को स्टेरिंग का जवाब नहीं दे सकते, राइट? तो हमने बनना है पावर, हमने आप
اپنے آپ میں خود پیدا کرنا ہے. کچھ مثالیں ہیں ہم نے آگے لے کے جانا ہے. آلدو میرے پاس ٹائم ہوتا ہے, کہتے ہیں یو ہیو 30 منٹ میں میرا صرف وارم اپ ہوتا ہے, انجن تھوڑا سا گرم ہوتا ہے, ٹھیک ہے. اچھا تو کہتے ہیں کہ ایجوکیشن از ناٹ اے فیور, اٹس اے وومن رائٹ. ہم ایجوکیشن پر بات کرتے ہیں, ہم کوئی بھیک نہیں مانگ رہے ہیں سوسائٹی میں. ہم کسی کو مطلب اپنے ماں باپ سے, اپنے بھائی سے ہم بھیک نہیں مانگ رہے کہ ہمیں یونیورسٹی میں بھیجو. یہ ہمارا رائٹ ہے. یہ جیسے لڑکوں کا رائٹ ہے, یہ اس طرح آپ لوگوں کا بھی رائٹ ہے. طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم و مسلمہ. تو اگین ایجوکیشن کیا ہے؟ ہمارا رائٹ ہے. اگر ایجوکیشن ہمارا رائٹ ہے, یونیورسٹی آنا بھی ہمارا رائٹ ہے, یہاں پر سوسائٹی میں رہنا بھی ہمارا رائٹ ہے, لوگوں کے ساتھ باتیں کرنا بالکل فیل فری والے کے ساتھ, یہ بھی ہمارا رائٹ ہے. بینک میں جاب کرنا وہ بھی ان کا رائٹ ہے, ہمارا بھی رائٹ ہے. یہاں پر جاب ڈسکریمنیشن ہم نے نہیں کرنا ہے, وہ بھی ان کا رائٹ ہے, ہمارا بھی رائٹ ہے. The main thing is that یہاں پر اسٹیریوٹائپنگ کون بناتے ہیں؟ ہم خود اپنی سوسائٹی میں. لڑکیاں جو ہے اپنے آپ کو اسٹیریوٹائپ کرتی ہیں, دین ہم گلے کس سے کرتے ہیں؟ اپنے ماں باپ سے. اسٹیریوٹائپنگ لیڈس ٹو ہیراسمنٹ. obviously اسٹیریوٹائپنگ لیڈس ٹو ہیراسمنٹ. اگر کسی کو پتا چلے ہیراسمنٹ کہاں پہ ہوتی ہے؟ باس سب سے پہلے باس امپلائیز کو ٹریٹ کرتے ہیں. میں کل ایک آرٹیکل دیکھ رہا تھا, اس میں تھا کہ امریکہ میں, آپ نے بھی اس میں شاید پڑھا ہو, بلاگر obviously اور ہی از مائی مینٹور رائٹ. تو اس میں کہا ہے کہ 30% سے وہ پرسنٹیج کیا 60% پہ فیمیل کی اتنی زیادہ جاب ریشو ہو گئی ہے, لیکن وہ 60% کس طرح کیا ہے؟ وہ ہیراسمنٹ کے تھرو کیا ہے. رائٹ از فائن. وہ فلم انڈسٹری میں آگے اگر فار ایگزامپل جاتے ہیں تو وہاں پر ترقی کس چیز پر ملتی ہے؟ ہیراسمنٹ پر ملتی ہے. یہ بہت کڑوا سچ ہے, اور آپ لوگوں نے سوسائٹی سے اپنے آپ کو خبر رکھنا ہے. ہم لڑکے ہیں, ہم نے بھی آگے جانا ہوتا ہے فلم انڈسٹری میں. اس میں سے ایون تو لڑکوں کو بھی ہیراس کیا جاتا ہے. صرف فیمیل ہیراسمنٹ نہیں ہوتی, میل ہیراسمنٹ بھی ہوتی ہے. And I know the victims, میرے دوست ہیں فلم انڈسٹری میں کام کرتے ہیں, اس میں کام کرتے ہیں, بالکل ایسے ہیراس ہونے کی کوشش انہوں نے کی جیسے لڑکیوں کو کرتے ہیں. تو یہاں پر میں آپ سے ایک سوال کر رہا ہوں جو آپ خود مجھے نہ دیں کہ اگر فار ایگزامپل ہم اسٹیج پر نہیں آ سکتے, فار ایگزامپل ہم اپنا انٹروڈکشن نہیں کر سکتے, فار ایگزامپل ہم کسی کو اپنا نام نہیں بتا سکتے, فار ایگزامپل ہم سوسائٹی میں رہ کے کسی کو اپنے رائٹ کے بارے میں اویئر نہیں کر سکتے, فار ایگزامپل ہمارے مطلب بہنوں کے لیے کوئی رشتہ آ جائے, ہم اپنے ماں باپ کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہاں بالکل یہ لڑکا مجھے پسند ہے یا نہیں پسند ہے, تو دین وائی وی آر بلیمنگ پیپل کہ وہ ہمیں ہریس کر رہے ہیں. تو میرے خیال میں اگین اسٹیریوٹائپنگ کہاں سے آتی ہے؟ اپنے آپ سے. تو یہاں سے ہم نے ایک اسٹیپ لینا ہے آج, لڑکیوں نے یہاں پر ایک اسٹیپ لینا ہے آج کہ اگر فار ایگزامپل ہمیں اپنے رائٹ کے بارے میں پتا ہو, فار ایگزامپل ہم کچھ جانتے ہوں, تو obviously ہمیں جو ہے کچھ سوسائٹی میں نہیں کہہ سکتے. اینڈ یہاں پر آتے ہیں نورینا شمس. نام سنا ہے آپ لوگوں نے؟ نورینا شمس ہماری کلیوال ہے, ٹھیک ہے, میں خود دل لور سے بلانگ کرتا ہوں, ٹھیک ہے. نورینا شمس, لوگ کہتے ہیں نا کہ ہم تو بیکورڈ ایریا سے آئے ہوئے ہیں, یہ ایک ہمارا بہت لیم ایکسکیوز ہے, ہم تو مطلب وہاں کے علاقے سے آئے ہوئے ہیں, تو یار ہم کچھ نہیں کر سکتے. میں خود بھی اس علاقے سے آیا ہوں. یہ ایک لڑکی ہے جو لوگ کہتے ہیں کہ دین کے قانون میں تو لوگ یہ کر نہیں سکتے, ٹھیک ہے. اچھا, ان کی عمر کیا ہے؟ 22 ایئرس, رائٹ. ان کے پاس اسکواش کا ان کا ایک کریز تھا, مطلب وہ چاہتی تھی کہ میں اسکواش میں آؤں. اور وہ دیر کے لوگ وہ کیسے ایک لڑکی کو الاؤ کریں گے کہ دیر سے ایک لڑکی آئے اور وہ اسکواش کے لیے نہیں, اس نے اس کا نہیں سوچا کہ لوگ کیا کہیں گے. سچل سرما سے بلوچی شاعر ہے, وہ کہتے ہیں تم جو ہو وہ لوگوں کو کہنے دو. And Allah clearly said in the Quran, I do not change the situation of a nation until and unless they change themselves. انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے کہا لوگوں کی باتیں چھوڑیں, لوگ تو کیا کہیں گے کہنے دو ان کو. فرسٹ آف آل میں نے کیا لینا ہے اسامہ؟ میں نے ریکٹ لینا ہے, میں نے اسکواش کے لیے ریکٹ لینا ہے, لوگوں کا چھوڑیں. انہوں نے کیا کیا؟ وہ ایک آرٹسٹ بھی تھی, ٹھیک ہے, تو انہوں نے کیا کیا؟ کارٹون بنانا سٹارٹ کیے. یہ میں کل دیکھ رہا تھا, میں نے پہلے بھی ان کے بارے میں شاید نہیں پڑھا. کارٹون بنانے نے سٹارٹ کیا اور ایک لوکل نیوز پیپر کو کارٹون جو ہے وہ دینے سٹارٹ کیے. وہاں سے جو پیسے آتے تھے تو نورینا شمس نے وہاں پر